अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपकी खिदमत में आपका मेज़बान इशफ़ाक़ अहमद काफ़ी दिनों के बाद फिर हाज़िर है। अपनी ज़ाती मसरूफ़ियात की वजह से कुछ दिन गैर हाज़िरी हो गई, जिसका मैं आपसे माज़रत ख़्वाह हूँ और उन लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ जिन्होंने अभी तक मुझे याद रखा और मेरे चैनल को अल मुस्लिमीन चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है। तो आज हम काफ़ी दिनों के बाद एक नया मौज़ू लेकर आए हैं और इस सिलसिले को चलाएँगे काफ़ी दिनों इंशाअल्लाह, और ये सिलसिला है जादू का। तो आज जो हमारा मौज़ू है वो है जादू की हकीकत, के जादू क्या चीज़ है और इस जादू किसे कहते हैं। तो आइए इसके बारे में आज हम जानते हैं कुरान की रोशनी में। सबसे पहले हम इसका तारुफ़ कराते हैं कि जादू फ़ारसी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो उर्दू ज़ुबान में मुस्तआर लिया गया है। अंग्रेज़ी में जादू को मैजिक कहते हैं। ये जो मैजिक है, अंग्रेज़ी में इसका हम मानी लफ्ज़ जो है वो ट्रिक भी इस्तेमाल होता है और उर्दू में इसे करतब कहते हैं। अरबी ज़ुबान में जादू को सिहर कहते हैं, जिसका मादा व माखज़ अरबी ज़ुबान के 3 हरूफ सीन, हा, रा से में बना है और इन बुनियादी 3 हरूफ से लफ्ज़ साहिर जो है वो लिया गया है, यानी जादूगर। अंग्रेज़ी ज़ुबान में जादूगर को या साहिर को मैजिशियन कहते हैं और जिस चीज़ पर सहर किया जाए वो मसहूर कहलाती है या मसहूर कहलाता है। कुरान मजीद में जादू यानी सिहर को बातिल कहा गया है जो हक़ के मुकाबले में आया है, यानी हक़ और बातिल दो मुखालिफ अल्फाज हैं। अल हक़ अल्लाह पाक का सिफाती नाम भी है और अल्लाह पाक ने कुरान मजीद को हक़ का खिताब दिया और इस कुरान के ख़िलाफ़ को या इसके मुतज़ाद को या इसके मुकाबिल को बातिल यानी नाहक कहा है। याद रखिए कि हक़ वाज़े होता है, सच होता है, रोज़े रोशन की तरह अयां और ज़ाहिर होता है। इसको झुटलाया नहीं जा सकता, इसका इनकार नहीं किया जा सकता। ये अबदी और मुस्तकिल होता है, जबकि इसके मुकाबले में बातिल जो है वो गैर वाज़े, झूठ और मुबहम होता है, फरेबकारी होती है, इसका आसानी से इनकार किया जा सकता है। ये आँख का धोखा है, आर्जी, और ये गैर मुस्तकिल होता है। लफ्ज़ों का पलंदा होता है मगर बेमानी होता है। ज़ाहिरी तौर पर इससे फ़ायदा या नुकसान नज़र आता है मगर ये सराब है। हकीकत में ना तो इससे फ़ायदा होता है और ना ही इससे नुकसान होता है, क्योंकि जादू को कुरान मजीद में बातिल कहा गया है। इसीलिए ये जादू यानी सिहर जो है या मैजिक जो है ये धोखा, झूठ, फरेब और दगाबाजी का दूसरा नाम है। हमारे यहाँ स्कूलों में आमतौर पर बच्चे जानते हैं कि मैजिशियन आते हैं, जादूगर आते हैं जो करतब दिखाते हैं, और हकीकत में वो करतब जो है वो सच नहीं होते बल्कि आँख का फरेब होता है या उनके ट्रिक्स होते हैं या उनकी चालें होती हैं जो हकीकत में सच नहीं होती बल्कि झूठ होती हैं। और यही जादू है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। चाहे जादू सफ़ेद हो या चाहे जादू काला हो, जिस तरह की भी जादू की किस्में हैं वो सारी फरेब, धोखा और दगाबाजी पर मुश्तमिल हैं। हकीकत में इनका कोई इस तरह का ताल्लुक़, हकीकत से इनका ताल्लुक़ नहीं है। हकीकी मानों में जो है ये इस जादू से किसी का ना तो भला हो सकता है और ना ही इससे नुकसान हो सकता है। आइए अब हम अपने मुद्दा को कुरान मजीद की आयत से साबित करेंगे और ये जानेंगे कि जादू जो है वाकई ये धोखा या फरेब का दूसरा नाम है, दगाबाजी का नाम है, और ये जो है झूठ है, बातिल है। कुरान मजीद में पहले हम देखते हैं कि ये बातिल जो है, चूँकि सिहर को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बातिल कहा है, और बातिल क्या चीज़ है इसको हम कुरान मजीद की रोशनी में देखते हैं। तो कुरान मजीद में सूरह आले इमरान 3 की आयत नंबर 71 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, या अहलल किताब, ए अहले किताब, लिमा तलबिसूनल हक्का, तुम क्यों हक को लिबास चढ़ाते हो, बिल बातिल, बातिल का। तो हक के ऊपर झूठ का लिबास, बातिल का लिबास, फरेब का लिबास। अल्लाह ने फरमाया, ए अहले किताब, तुम ऐसा क्यों करते हो, व तक्तुमूनल हक्का, और तुम हक को छुपाते हो। तो जब बातिल का लिबास आता है, झूठ का लिबास होता है, फरेब का लिबास होता है, आँखों का धोखा होता है, तो उससे हक छुप जाता है और वो लिबास जो है बातिल का, जो झूठा होता है, वो हक को छुपा देता है। तो ये इससे बातिल का मतलब ये ज़ाहिर हुआ कि ये
हक को छुपाने के लिए इस्तेमाल होता है। फिर हम देखते हैं आयत है सूरत उन-निसा की आयत नंबर 29 है। अल्लाह पाक फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, ला ताकुलू अम्वालकुम, तुम माल न खाओ, बैनकुम, आपस में, बिल बातिल, बातिल से, झूठ तरीके से, फरेब से, करप्शन से, दो नंबरी से। तो क्या फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ईमान वालों को, क्या ईमान वालों, तुम आपस में बातिल तरीके से एक दूसरे का माल ना खाओ। बातिल तरीका क्या है? एक है हक तरीका, सच तरीका, और दूसरा है बातिल तरीका। तो बातिल का माना जो है फरेब, झूठ, दगाबाजी, करप्शन, नाजायज़ मुनाफाखोरी, ज़ख़ीरा अंदोज़ी, जितनी भी गलत बातें हैं उसको बातिल कहा गया है। मज़ीद हम देखते हैं सूरह गाफिर 40 की आयत नंबर 5 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, वजादलू बिल बातिल, और वो जिदाल करते हैं, लड़ते हैं बातिल तरीके से, लियुदहिजू बिल हक्का, ताकि इस हक को इसके ज़रिए छुपा दें, इसके ज़रिए बिगाड़ दें। लियुदहिजू, बिगाड़ दें, यानी कुफार या मुशरिकीन के बारे में फरमाया, वजादलू बिल बातिल लियुदहिजू बिल हक्का, कि वो जो है जदाल करते हैं हक के साथ, ताकि क्या करते हैं, जादलू बिल बातिल, बातिल तरीके से जिदाल करते हैं। क्यों? ताकि वो हक को बिगाड़ दें। अब हक को बिगाड़ने के लिए क्या होता है कि उसके ऊपर बातिल की मुलम्माकारी की जाती है, उसके ऊपर पर्दा चढ़ाया जाता है, उसके ऊपर फरेब का पर्दा चढ़ाया जाता है, दो नंबरी का पर्दा चढ़ाया जाता है, ताकि हक को बिगाड़ा जाए। लेकिन हक जो है वो हक रहता है। हक में ना ज़रा बराबर इजाफा किया जा सकता है, ना ज़रा बराबर कमी की जा सकती है। सच जो है, सच की तारीफ भी यही है कि अगर वो ज़रा सा बढ़ जाए तो भी सच नहीं रहता, और अगर ज़रा सा कम हो जाए तो भी सच नहीं रहता। सच हक का दूसरा नाम है, जबकि बातिल जो है ये इसको जितना बढ़ाओ या जितना कम करो, इसमें कोई जो है ना, इसमें बिगाड़ नहीं आता, ये वैसे बातिल का ही बातिल रहता है। तो हक जो है इसको झुटलाया नहीं जा सकता। जैसे कि सूरह स्वाद 38 की आयत नंबर 27 में इरशाद फरमाया, वमा खलकना समा वल अर्ज़ा वमा बैनहुमा बातिला, और हमने आसमान और ज़मीन को नहीं पैदा किया, वमा खलकना समा वल अर्ज़ा वमा बैनहुमा, और जो इन दोनों के दरमियान में है, बातिला, बातिल, यानी बातिल पैदा नहीं किया, फरेब नहीं बनाया। आसमान, ज़मीन और इनके दरमियान में जितनी भी चीज़ें हैं ये हक हैं। इसको आप अपनी आंखों से देखते हैं, अपने हाथों से महसूस करते हैं, बिल्कुल खुली तरह रोज़े रोशन की तरह ये आया है, ज़ाहिर है कि आसमान और ज़मीन जिस पर हम चलते हैं और आसमान जिसको हम देखते हैं, और इन दोनों के दरमियान जितनी चीज़ें हम अपने इस्तेमालात में लाते हैं, ये अल्लाह की बनाई हुई चीज़ें हैं और ये हक हैं, ये बातिल नहीं है। तो इसका मतलब ये हुआ कि बातिल जो है वो हक के मुकाबले में आता है, और ये दोनों मुतज़ाद चीज़ें हैं। अब हम जब हम बातिल की तारीफ़ कर चुके कि बातिल जो है ये फरेब है, दगाबाजी है, झूठ है, दो नंबरी है, करप्शन है, और ये मुलम्माकारी है, और ये झूठ का पर्दा है, शराब है, जितनी भी चीज़ें आप इसके लिए दो नंबर तारीफ़ें हैं इसकी वो कर लें तो इसको बातिल कहते हैं, और ये हक के मुकाबले में आता है। और जबकि हक जो है सच है, और ये बिल्कुल वाज़े है, इसको चेंज नहीं किया जा सकता, ये मुस्तकिल है, इसको तब्दील नहीं किया जा सकता। अल्लाह ने चूँकि जो सिहर है, जिसको उर्दू में जादू कहते हैं, इंग्लिश में मैजिक कहते हैं, इसको भी बातिल कहा है। तो अब हम देखते हैं कि सिहर के बारे में बातिल कहाँ कहाँ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया है। तो ये आयत है सूरह ताहा 20 की आयत नंबर 69। फरमाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को कि जब वो फ़िरौन के जादूगरों के सामने थे, तो जब जादूगरों ने अपनी लाठियाँ फेंकी, अपनी रस्सियाँ फेंकी, तो फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को इरशाद फरमाया, व अलके मा फी यमीनिका, और फेंक जो तेरे दाएं हाथ में है, व अलके मा फी यमीनिका तलकफ, तो वो निगल जाएगा, मा सनाउ, जो उन्होंने मसनूइयत की। तो अब मसनूइयत कौन कर रहे थे? मसनूई चीज़ जो होती है वो असल नहीं होती, वो धोखा होता है,
وہ بنی ہوئی یا افترا کی ہوئی چیز ہوتی ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے اے موسیٰ جو تیرے دائیں ہاتھ میں عصا ہے اس کو پھینک، وَأَلْقِ مَا فِي يَمِينِكَ تَلْقَفْ مَا صَنَعُوا، جو انہوں نے کی ہوئی ہے، فریب کاری کی ہوئی ہے، مصنوعیت کی ہوئی ہے، اس کو وہ کھا جائے گا۔ انما صنعوا کید و ساحر، فرمایا بے شک یہ جو مصنوعیت ہے یہ جھوٹی چال ہے۔ قید کہتے ہیں چال کو، ساحر کہتے ہیں جھوٹ کو، باطل کو، دغا بازی کی چال ہے۔ اب جو وہ کر رہے تھے، فرعون کے جادوگر کیا کر رہے تھے؟ رسیاں پھینک رہے تھے، اور وہ رسیاں جو ہے وہ کیا تھی؟ ان کی چال تھی، جھوٹی چال تھی۔ تو اللہ فرماتا ہے جب تو یہ پھینکے گا تو یہ ان کو نگل جائے گا، ان کی چال کو نگل گیا۔ وہ رسیاں، وہ موسیٰ علیہ السلام کا عصا جو ہے وہ سانپ بن گیا اور ان کو نگل گیا، ان کے جھوٹ کو ختم کر دیا۔ انما صنعوا کید الساحر ولا یفلح الساحر حیث اتی، فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ ساحر یعنی جادوگر جہاں سے بھی آ جائے، میجیشن جہاں سے آ جائے، وہ کامیاب نہیں ہو سکتا، وہ کامیاب نہیں ہوتا۔ اب یہ دیکھیں کہ دنیا میں جیسے مشہور ہے کہ جادوگر نے یہ کر دیا، وہ کر دیا، لوگوں کا فائدہ کر دیا، نقصان کر دیا، تو اللہ فرماتا ہے ولا یفلح الساحر، اور ساحر فلاح نہیں پاتا، ساحر کامیاب نہیں ہوتا، حیث اتی جہاں سے آ جائے۔ تو اللہ کی آیات پہ یقین رکھیں کہ دنیا میں جتنے بھی جادوگر ہیں، اگر ان کے ہاتھ میں نفع یا نقصان ہوتا تو آج یہ پوری دنیا کے مالک ہوتے۔ تو جادوگر جہاں سے آ جائے وہ کامیاب نہیں ہوتا، جادو سے کسی کا کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہوتا۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جادو کے بارے میں سورہ اعراف 7 کی آیت نمبر 116 میں ارشاد فرمایا فلما القوا قال موسیٰ فلما القوا سحروا، یہ ہے آیت نمبر 116، سحروا اعین الناس۔ اب وہ جو جادوگر تھے موسیٰ علیہ السلام کے سامنے جنہوں نے رسیاں پھینکی تھیں، تو انہوں نے کیا کیا؟ سحروا، دھوکہ دیا، اعین الناس، لوگوں کی آنکھوں کو دھوکہ دیا۔ اعین آنکھ، الناس لوگوں کی، تو لوگوں کی آنکھوں کو دھوکہ دیا، آنکھوں کے اوپر پردہ چڑھایا جھوٹ کا۔ اب آنکھوں کو نظر یہی آ رہا تھا، وَاسْتَرْهَبُوهُمْ، اور وہ ڈرے ان سے، لوگ جو تھے ان کی رسیوں سے ڈر گئے۔ وَاسْتَرْهَبُوهُمْ وَجَاءُوا بِسِحْرٍ عَظِيمٍ، اور وہ آئے بِسِحْرٍ عَظِيمٍ، بہت بڑے دھوکے کے ساتھ، بہت بڑے فریب کے ساتھ۔ وہ جو جادوگر تھے موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے کے لیے آئے ہوئے تھے، تو انہوں نے کیا کیا تھا اصل میں کہ لوگوں کی آنکھوں پر جھوٹ کا پردہ چڑھایا، یعنی لوگوں کو اس طرح اپنی باتوں میں اور اپنے چیزوں میں اس طرح محو کیا، اور اپنی وہ جو رسیاں تھیں اس طرح ان کو دکھائیں کہ جیسے وہ لوگوں کی آنکھوں کو کیا نظر آئیں کہ وہ سانپ ہوں، چھوٹے چھوٹے سپولے ہوں۔ اور آج آپ دیکھ سکتے ہیں جدید دور ہے کہ جدید دور میں آپ دیکھیں پلاسٹک کے بنے ہوئے سانپ ہوتے ہیں، اور وہ ایسے ان میں لچک ہوتی ہے کہ بعض دفعہ ان سے لوگ ڈر جاتے ہیں، لوگوں کے سامنے وہ پھینکے جاتے ہیں تو ان میں لچک ہوتی ہے اور وہ ہلنا شروع ہو جاتے ہیں، چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یہی کام اس وقت کے جو فرعون کے جادوگر تھے انہوں نے کیا تھا۔ حقیقت میں وہ جو چلنے والا سانپ ہے، مصنوعی سانپ ہے، اس سے تو کوئی فائدہ یا نقصان نہیں ہو سکتا۔ اسی طرح ان لوگوں نے بھی ایسے ہی کیا تھا کہ وہ جو مصنوعی سانپ تھے جو لوگوں کو ڈرا رہے تھے، انہوں نے دھوکہ دیا تھا اور ان رسیوں کے سانپ بنا کر، تو ان رسیوں کو جو موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا، وہ عصا تھا، وہ ان کو نگل گیا۔ تو اس طرح اللہ نے حق کو غالب کر دیا اور جو جھوٹ تھا اس کو نیست و نابود کر دیا۔ تو اس سے آگے ارشاد فرمایا سورہ آیت نمبر 118 میں سورہ اعراف کی، فواقع الحق، حق واقع ہو گیا، وبطل ما كانوا يعملون، اور وہ جو عمل کرتے تھے اس کو اللہ نے باطل کر دیا، جھوٹ کر دیا، چونکہ ان کی رسیاں سانپ نگل گیا تو اس طرح حق ہو گیا، سچ ثابت ہو گیا، اور وہ جو فریب کاری کر رہے تھے اس کو اللہ نے کیا کر دیا؟ جھوٹا کر دیا، فریب بنا دیا، اور لوگوں کو پتہ چل گیا کہ یہ فریب ہے، جھوٹ ہے، دغا بازی ہے۔ اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ سورہ یونس 10 کی آیت نمبر 81 میں اللہ نے کیا ارشاد فرمایا؟ فلما القوا، جب انہوں نے پھینکی، قال موسیٰ، فرمایا موسیٰ علیہ السلام نے، ما جئتم بہ السحر، ما جئتم، جو تم آئے ہو، بہ السحر، اس
سحر کے ساتھ، یعنی اس فریب کے ساتھ جو تم آئے ہو۔ جب فرعون کے جادوگروں نے رسیاں پھینکی، فلما القوا قال موسیٰ، تو پھر موسیٰ علیہ السلام نے ان سے کہا، کیا فرمایا؟ ما جئتم بہ السحر، جس سحر یعنی جس جھوٹ، دغابازی، فریب، ملمہ کاری کے ساتھ تم آئے ہو، ان اللہ سیبطلہ، بے شک اللہ جو ہے اس کو جھوٹا کرے گا، بے شک اللہ اس کو باطل کرے گا، سیبطلہ، باطل، اس کو باطل کرے گا۔ تو اللہ نے باطل کر دکھایا۔ موسیٰ علیہ السلام کی جو رسیاں تھی، عصا تھا، اس نے نگل لیا جو فرعون کے جادوگروں کی رسیاں تھیں، چونکہ وہ جھوٹ تھی، حقیقت میں کچھ بھی نہیں تھی، تو اللہ نے اس کو باطل کر دیا۔ تو جو فریب ہوتا ہے، جھوٹ ہوتا ہے، جادو ہوتا ہے، اس کو اللہ باطل کرتا ہے، اس سے کسی کا کوئی نقصان نہیں ہو سکتا۔ یہ غلط عقیدہ پایا جاتا ہے بعض لوگوں میں، جادو سے کسی کا فائدہ یا نقصان ہوتا ہے۔ جادو تو ایک جھوٹ ہے، ایک فریب ہے، ایک کرپشن ہے، ایک دو نمبری ہے۔ اس سے دو نمبری سے یہ ہے کہ لوگوں کے دماغوں کو تو آپ چینج کر سکتے ہیں، ان کو خوف میں مبتلا کر سکتے ہیں، ان کے ساتھ آپ ان کو نفع پہنچانے کے دعوے کر سکتے ہیں، اور ان کو اپنی باتوں میں، چکنی چپڑی باتوں میں آپ لگا سکتے ہیں، مگر یہ نہیں ہے کہ حقیقت میں ان کا کوئی فائدہ ہو یا نقصان ہو۔ اور حق چونکہ باطل کے مقابلے میں آیا ہے، ایک حق ہے، سچ ہے، تو اس کو آپ دیکھیں کہ جو سورہ سبا 34 کی آیت نمبر 43 ہے، اس میں کیا ارشاد ہے؟ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ، اور کہا ان لوگوں نے جو کافر تھے، للحق، حق کے بارے میں۔ حق تو قرآن مجید ہے، اللہ کی آیات ہیں، یا موسیٰ علیہ السلام جو حق لے کر آئے تھے، ان کے پاس بھی اللہ نے جو کتاب دی تھی۔ وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِلْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ، جب ان کے پاس آئے۔ یہ مشرکین کے بارے میں ہے، نبی علیہ السلام کے زمانے کی بات ہے کہ جب ان مشرکین کے پاس حق آیا، تو وہ جو کافر تھے وہ حق کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ ان ھذا، یہ جو ہے، الا سحر مبین، یہ تو کھلا سحر ہے، یہ تو کھلا سحر ہے۔ اب دیکھیں آیات آ چکی ہیں ان کے پاس، تو اب وہ اس کو دیکھ کے کہتے ہیں یہ تو کھلا سحر ہے، یعنی یہ تو کھلی دغا بازی ہے، یہ تو فریب ہے، یہ تو جھوٹ ہے۔ تو نعوذ باللہ، قرآن کے اوپر وہ ایسی باتیں کر رہے ہیں، آیات کے اوپر ایسی باتیں کر رہے ہیں، حالانکہ یہ نظر آنے والا حق ہے، یہ تو بالکل سامنے ہے، واضح ہے، لیکن اس کے بارے میں وہ اس کو کیا کہتے تھے کفار، نعوذ باللہ، کہ یہ جھوٹ ہے، یہ دغا ہے، یہ فریب ہے۔ سورہ زخرف 43 کی آیت نمبر 30 میں ارشاد فرمایا، وَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ، اور جب ان کے پاس آیا حق، قالو، کہنے لگے، ہاذا سحر، یہ سحر ہے، یہ جھوٹ ہے، وَإِنَّا بِهِ كَافِرُونَ، اور ہم اس کا انکار کرتے ہیں۔ تو کافروں نے اس حق کا انکار کیا اور اس کو کیا کہا کہ یہ فریب ہے، نعوذ باللہ، یہ جھوٹ ہے۔ تو یہاں سے یہ ظاہر ہوا اور یہ بات بالکل ثابت ہو گئی کہ حق جو ہے وہ اللہ کی آیات ہیں، اور اس کے مقابلے میں جو ہوتا ہے وہ جھوٹ ہوتا ہے۔ چونکہ جادو کو اللہ نے باطل کہا ہے، جھوٹ کہا ہے، فریب کہا ہے، دغا بازی کہا ہے، اور جو بھی اس کے معنی ہم اردو میں لیتے ہیں یا دو نمبر معنی ہے، یعنی غلط معنی لیتے ہیں، تو وہ باطل ہے۔ اور سحر باطل ہے، جھوٹ ہے، فریب ہے، دغا بازی ہے، دو نمبری ہے، ملمہ کاری ہے، آنکھ کا دھوکہ ہے، اس سے نہ کسی کا فائدہ ہوتا ہے نہ نقصان ہوتا ہے۔ تو امید ہے کہ جو میں نے آپ کے سامنے آیات پیش کی، آپ ان کو خود بھی ان کے حوالے دیکھیں اور چیک کریں، اور اس بات کی میری تائید کریں۔ انشاءاللہ آپ تائید کریں گے کہ جو باطل ہے، سحر جو ہے وہ باطل ہے اور جھوٹ ہے، اور اس کا کوئی حقیقت نہیں ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو قرآن مجید کی آیات کے ذریعے صحیح علم کی روشنی عطا فرمائے اور صحیح عقیدہ رکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے بارے میں، سحر کے بارے میں ہماری اور بھی ویڈیوز انشاءاللہ آئیں گی، اور امید ہے کہ آپ ان کو دیکھیں گے۔ اس کے دیکھنے کے لیے آپ چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اقول قولی ھذا، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔